अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है फराज और आप देख रहे हैं फराज इन्फॉर्मेटिक्स टीवी। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए ताकि इल्मी, अदबी और तारीख़ी वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। नीज़ मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए ताकि मुख्तलिफ और मालूमात से भरी हुई वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, दुनिया के किसी भी मुल्क में जब कोई मुजरिम जुर्म करता है तो पुलिस इसे पकड़ लेती है और इसके जुर्म के मुताबिक इसको सज़ा दी जाती है। आजकल तो मुजरिमों को जेल में कैद कर लिया जाता है, लेकिन तारीख़ में लोगों को इस कदर खौफनाक सज़ाएं दी जाती थी कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। आज की इस वीडियो में मैं आपको माजी में दी जाने वाली दुनिया की सबसे ख़तरनाक और खौफनाक तरीन सज़ाओं के बारे में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। नंबर 8, नेकलेसिंग। दोस्तों, किसी भी मुजरिम को माजी में बहुत खौफनाक सज़ाएं दी जाती थी, लेकिन सबसे बुरी मौत वो होती है जिसमें किसी को जला जला कर मार दिया जाए। बेशक इससे बुरी मौत दुनिया में नहीं होगी। इस तरीके में भी मुजरिम को जला जला कर मार दिया जाता था। ये सज़ा 1970 से 1980 के दरमियान इंडिया और नाइजीरिया में दी जाती थी। ये सज़ा चोरों और डाकुओं को दी जाती थी। ये एक रबर का बना हुआ टायर होता था जिसमें पेट्रोल भरा होता था। मुजरिम के हाथ पांव बांध के ये टायर उसके सीने पे चढ़ा दिया जाता था। इसमें आग लगा दी जाती थी। मुजरिम इस आग में 20 मिनट तक जलता रहता था और फिर इसकी मौत वाक़या हो जाती थी। इसके अलावा ब्राज़ील में ड्रग्स का बिजनेस करने वाले लोग एक दूसरे को भी टायर में जलाकर मार दिया करते थे। ये सज़ा दुनिया में दी जाने वाली सबसे ख़तरनाक सज़ाओं में से एक है। नंबर 7, आयरन मेडन। दोस्तों, ये जो आप लोहे का बना हुआ संदूक देख रहे हैं, ये 19वीं सदी में मुजरिमों को सज़ा देने के लिए इस्तेमाल होता था। असल में ये एक फ़ेक डिवाइस थी जिन्हें दो लोगों ने बहुत ज़्यादा मशहूर कर दिया था। इनमें से एक माइकल था। इन लोगों ने माजी में मुजरिमों के लिए इस्तेमाल किए जाने वाली बहुत सी आलात और चीज़ें ख़रीदी हुई थी। असल में ये दुनिया को बताना चाहते थे कि माजी में लोगों को कितनी बुरी तरीके से सज़ाएं दी जाती थी। आयरन मेडन एक ऐसी डिवाइस थी जिन्हें इन दोनों ने खुद ही बनाया था और इन लोगों ने इसे बनाने के बाद म्यूज़ियम को दे दिया था। इस बात को कुछ ही साल गुजरे थे कि इस डिवाइस को असल में भी मुजरिमों को सज़ा देने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। ये एक ताबूत था जिसके अंदर लोहे के बड़े बड़े कील लगे हुए थे। इस ताबूत को भी लोहे से ही बनाया गया था। इस ताबूत को खड़ा करके इसका दरवाज़ा खोल के एक मुजरिम को इसके अंदर खड़ा कर दिया जाता था और फिर इसके दरवाज़े को बंद कर दिया जाता था। जब दरवाज़ा बंद कर दिया जाता था तो इसमें लगे हुए लोहे के कील मुजरिम के जिस्म में दाखिल हो जाते थे और मुजरिम को ज़्यादा अज़ियत देने के लिए दरवाज़े को बार बार खोला और बंद किया जाता था। इस अमल से मुजरिम की मौत हो जाती थी। इससे ज़्यादा दर्दनाक मौत और भला क्या हो सकती है। नंबर 6, पेयर ऑफ एंग्विश। दोस्तों, पेयर ऑफ एंग्विश एक नाशपाती जैसे नज़र आने वाली डिवाइस थी जिसे सबसे पहले 16वीं सदी में इस्तेमाल किया गया था। इस आले को चोरों, डाकुओं, लुटेरों और काला जादू करने वाली औरतों को इनका जुर्म कबूल करवाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ये डिवाइस लोहे से बनाई जाती थी। इस आले को मुजरिम के मुंह में रख दिया जाता था और इसके हैंडल को घुमाया जाता था। इसका हैंडल घुमाने की वजह से ये आला खुल जाया करता था और इस आले के खुलने की वजह से मुजरिम के मुंह की बुरी हालत हो जाती थी, यहाँ तक कि मुजरिम के जबड़े तक उखड़ जाते थे। मुजरिम को इस कदर ज़्यादा दर्द दिया जाता था कि मुजरिम अपना जुर्म कबूल कर लेता था और मुजरिम अपना जुर्म कबूल कर लेने के बाद मुजरिम को इसके जुर्म की सज़ा भी दी जाती थी। 1640 में इस डिवाइस को एक चोर पर पहली दफ़ा इसका जुर्म कबूल करवाने के लिए इस्तेमाल किया गया था। इस आले की वजह से इस चोर का मुंह बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो गया था और ये मरने के करीब पहुंच गया था क्योंकि वो ना तो खा सकता था और ना ही पी सकता था। इसके बाद इस डिवाइस को हॉलैंड में मुजरिमों को सज़ा देने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। इस सज़ा के दौरान मुजरिम के हाथ पाँव को बांध दिया जाता था ताकि वो कोई भी हरकत ना कर सके, लेकिन ये सज़ा बहुत खौफनाक थी। नंबर 5, थंब स्क्रू। दोस्तों, कुछ सज़ाएं ऐसी होती हैं जिससे इंसान मरता तो नहीं है लेकिन मरने के करीब पहुंच जाता है।
یہ بھی ایسی ہی سزاؤں میں سے ایک ہے۔ یہ جو ٹارچر انسٹرومنٹ آپ دیکھ رہے ہیں، اسے ماضی میں مجرموں کو ان کا جرم قبول کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ یہ ڈیوائس 15ویں صدی میں استعمال کی گئی تھی۔ 15ویں صدی سے 16ویں صدی تک اگر کوئی مجرم اپنا جرم قبول نہیں کرتا تھا تو اس کو ایک کرسی پر باندھ دیا جاتا تھا۔ پھر مجرم کے ہاتھ کی انگلیاں یا انگوٹھا اس ڈیوائس میں رکھ دیا جاتا تھا اور اس ڈیوائس کو کس دیا جاتا تھا۔ یہ لوہے کی پلیٹ مجرم کی انگلیوں کو بری طرح کچل دیتی تھی۔ یہ درد اس قدر زیادہ ہوتا تھا کہ مجرم خود ہی اپنا جرم قبول کر لیتا تھا۔ اس آلے کو مجرم کے ہاتھوں کی انگلیوں پر ہی نہیں بلکہ اس کے پاؤں پر بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ اس سزا کے بعد مجرم کے ہاتھ اور پاؤں کسی بھی کام کے قابل نہیں رہتے تھے اور پھر اس کو اس کے بعد اس کے جرم کی سزا بھی دی جاتی تھی۔ نمبر 4، ہیریٹیکس فورک۔ دوستو، یہ سزا ہسٹری میں دی جانے والی سب سے سلو ٹارچر میں سے ایک تھی۔ یہ ڈیوائس 1478 سے 1834 تک USA میں مجرموں کو سزا دینے کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ یہ ایک فورک کی طرح کی ڈیوائس تھی جس کے دونوں طرف نوکیلے دھاردار کانٹے لگے ہوئے تھے۔ اس کو ایک بیلٹ کی مدد سے مجرم کے گلے میں باندھ دیا جاتا تھا۔ اس کی چین اور گردن کے نچلے حصے میں یہ کانٹے چبھتے تھے۔ اس ڈیوائس کو لوہے سے بنایا جاتا تھا۔ اس کو کالا جادو کرنے والی عورتوں اور اپنے خدا کو برا کہنے والے لوگوں کو سزا دینے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اس سزا میں مجرم کو بہت زیادہ درد ہوتا تھا۔ اس سزا کے دوران مجرم نہ تو کچھ کھا سکتا تھا اور نہ ہی پی سکتا تھا۔ وہ نہ تو بیٹھ سکتا تھا اور نہ ہی سو سکتا تھا۔ تھوڑی سی حرکت کرنے پر یہ کانٹے انسان کی چین اور اس کے گلے کے نچلے حصے میں چبھنا شروع ہو جاتے تھے۔ کئی ہفتے تک اس حالت میں رہنے کے بعد مجرم کی موت ہو جایا کرتی تھی اور اگر وہ اپنا جرم قبول کر لیتا تھا تو لوگوں کے سامنے اس کو زندہ جلا دیا جاتا تھا تاکہ کوئی اس طرح کی جرات کرنے کا سوچے بھی نہ۔ اس سزا کو سوچ کر بھی خوف آتا ہے۔ نمبر 3، بریز بل۔ دوستو، یہ جو بل آپ دیکھ رہے ہیں اس کو بریز بل، سلور بل اور بل آف فیری بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ٹارچر ڈیوائس تھی۔ اس بیل کو گریک کے لوگوں نے بنایا تھا۔ اس بیل کو پیتل سے بنایا گیا تھا۔ یہ اتنا بڑا تھا کہ اس کے اندر ایک انسان آرام سے آ سکتا تھا۔ اس کے ایک طرف سے انسان کو اندر ڈال دیا جاتا تھا۔ مجرم کو اس بیل کے اندر ڈال کر اس کے نیچے آگ لگائی جاتی تھی۔ یہ آگ اس وقت تک جلتی رہتی تھی جب تک انسان جل کر مر نہیں جاتا۔ جب اس مجرم کی چیخوں کی آواز آنا بند ہو جاتی تھی تو اسے باہر نکال لیا جاتا تھا۔ اس بیل کے نیچے لگی ہوئی آگ اس قدر زیادہ تیز ہوتی تھی کہ بیل کچھ ہی وقت میں دہکنے لگ جاتا تھا۔ نمبر 2، مین کیچر۔ یہ آلہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو 18ویں صدی میں جنگ میں استعمال کیا جاتا تھا۔ یہ آلہ لوہے سے بنایا جاتا تھا۔ اس کو جنگ میں دشمن کو نیچے گرانے کے لیے اس کے گلے میں ڈال دیا جاتا تھا اور اس وقت تک اس انسان کو کھینچا جاتا تھا جب تک وہ مر نہیں جاتا۔ اس انسان کے گلے میں اس کے کانٹے چبھ جایا کرتے تھے۔ اس وجہ سے اس شخص کی موت ہو جایا کرتی تھی۔ نہ صرف ماضی میں بلکہ اب بھی مختلف ممالک میں اس آلے کا استعمال ہوتا ہے، جیسے چین اور جاپان۔ چین اور جاپان کی فورسز اس آلے کو مجرموں کو پکڑنے کے لیے استعمال کرتی ہے، خاص کر وہ مجرم جو جیل سے فرار ہو جاتے ہیں، اور ایئرپورٹ کی پولیس اس آلے کو دہشت گردوں کو پکڑنے کے لیے استعمال بھی کرتی ہے۔ نمبر 1، سپرنگ بول۔ دوستو، ہسٹری میں تیر کمان کا استعمال جنگوں کے ساتھ ساتھ پرندوں کا شکار کرنے کے لیے بھی کیا جاتا تھا۔ اس سے لوگوں کو بھی سزا دی جاتی تھی۔ یہ زیادہ تر ان لوگوں کو سزا دینے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا جو شاہی لوگوں کے ساتھ غداری کرتے تھے۔ دوستو، اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ جب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔